अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सईद उमर फारूक अपने चैनल नंबर स्पीक्स की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों वैसे तो एक जो हमारा मुल्क है और स्पेशली जो हमारा सब कॉन्टिनेंट है, ये एक एग्रीकल्चरल एरिया है और यहाँ पर ज़्यादातर लोग जो हैं वो एग्रीकल्चर की तरफ इसलिए भी माइल हैं क्योंकि हर इंसान की कुछ ना कुछ जो है वो ज़मीनें और एरियाज़ ऐसे होते हैं जो गाँव में जो लोग रहते हैं। बट इस तमाम पेशे के अलावा अगर पाकिस्तान में हम स्पेशली देखें तो यहाँ पर बहुत से लोग जॉब करने को प्रायोरिटी देते हैं और जो एंटरप्रेन्योरशिप है या खुद से कोई काम स्टार्ट करना या कोई बिज़नेस स्टार्ट करने को लोग इतना प्रायोरिटी नहीं देते हैं। तो आज की जो ये वीडियो है, ये जो मैंने कुछ पेपर वर्क किया आप लोगों के लिए, ये बेसिकली मैं उन लोगों के लिए बनाने जा रहा हूँ जो जॉब को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं। तो उसमें वो एक्सेल भी करना चाहते हैं, प्रोग्रेस भी करना चाहते हैं, क्योंकि जॉब इंसान को एक लाइफ स्टाइल देती है बट जॉब इंसान को उतना पैसा उतनी लग्जरी नहीं देती है जितना एक बिज़नेसमैन को देती है, क्योंकि अल्लाह ताला ने बरकत जो है वो हमेशा तिजारत में, बिज़नेस में ही डाली है। तो कोशिश ये करें कि मुझ समेत हम सब लोग कुछ ना कुछ एज एन एंटरप्रेन्योर हम काम स्टार्ट करना शुरू करें और नौकरी लेने से बेहतर है कि हम लोगों को नौकरी देना स्टार्ट करें। चाहे छोटा मोटा ही काम हो उसमें अल्लाह ताला बरकत डालता है। बट ये जो कुछ पेपर वर्क मैंने आप लोगों के लिए किया है, ये उन यंगस्टर्स के लिए है स्पेशली जो जॉब ढूंढ रहे हैं और या जिनको जॉब अभी फ्रेशली उनको जॉब मिली है। तो ये आज की जो मेरी 7 टिप्स होंगी ये आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगी आपके जॉब से रिलेटेड करियर में। तो बात स्टार्ट करते हैं जॉब से रिलेटेड। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, बिकॉज आई एम श्योर मेरा ये चैनल आप लोगों की लाइफ में ज़रूर वैल्यू ऐड करेगा। जी तो दोस्तों, अगर आप लोगों की जॉब मिल गई है, आप लोगों को जॉब मिल गई है, अल्लाह ताला ने आपको एक नौकरी अता की है, तो उसमें प्रोग्रेस करने के लिए, उसमें एक्सेल करने के लिए, उसमें आगे जाने के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है वो होता है रिलेशनशिप का। और उसमें जो सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपका रिलेशनशिप आपके बॉस के साथ किस तरह का है। मैं हरगिज़ आप लोगों को ये नहीं कहूँगा कि आप लोग अपने बॉस की टीसी करें, अपने बॉस के आगे पीछे फिरते रहें, काम की बजाय अपने बॉस पर तवज्जो दें और जनाब उनकी तारीफ़ों में लगे रहें। उनके घर आप बेतहाशा तोहफ़े तहाइफ लेके जाते रहें ताकि आपकी तरक्की होती रहे और दूसरे लोगों की आप बुराइयां करते रहें ताकि वो डिग्रेड हों और आपकी नौकरी बचती रहे। ऐसा हरगिज़ नहीं करना। ये बहुत बहुत गलत जो है प्रैक्टिसेस हैं जो आजकल हमारे माशरे में, हमारे सब कॉन्टिनेंट में, पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा प्रिवेल कर रही हैं। मैं जो आप लोगों को 7 टिप्स देने जा रहा हूँ, तो ये तमाम काम जो मैंने आपको बताए हैं उनको किए बगैर आप अगर इन 7 टिप्स पर अपनी लाइफ में इंक्लूड करें, अपनी जॉब में इंक्लूड करें, तो आप वैसे ही प्रोग्रेस कर जाएंगे। आपकी रिस्पेक्ट जो वैसे ही बढ़ जाएगी। और वैसे भी किसी की गिबत करना, किसी की बुराई करना और किसी की टांग खींच कर आगे जाना जो है वो कहीं से भी अच्छा भी नहीं लगता और उसमें आपको कभी भी रिस्पेक्ट नहीं मिलेगी। तो इसमें आज की जो एपिसोड है उसका जो टिप नंबर 1 है वो है जनाब प्रायोरिटीज़ एंड एक्सपेक्टेशंस। जब आप जॉब करना स्टार्ट करते हैं तो ऑब्वियसली आपका कोई ना कोई इंस्टेंट बॉस होता है जो आपका बिल्कुल फ़ौरन से जिनके साथ आपकी कम्युनिकेशन रहती है, जिनको आपने रिस्पॉन्सिबल होकर जवाब देना होता है। उसमें आपने एक तो अपनी प्रायोरिटीज़ देखनी है, अपने बॉस की प्रायोरिटीज़ देखनी है और उनकी एक्सपेक्टेशंस देखनी है। हमने ऐसा नहीं करना कि मैं सिर्फ अपनी ही प्रायोरिटीज़ पे काम करता हूँ और अपनी बॉस की जो प्रायोरिटीज़ हैं उनको मैं निगलेक्ट करके, उनको पीछे छोड़कर मैं खुद से अपनी बिहाफ पर काम करना शुरू कर दूँ। और जो बॉस की चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हों या आप गवर्नमेंट सेक्टर में काम कर रहे हों, जो उनकी एक्सपेक्टेशंस हैं, जो उनकी प्रायोरिटीज़ हैं, अगर हम उनको निगलेक्ट करेंगे, उनको पीछे छोड़कर खुद आगे जाकर कुछ और काम करने की कोशिश करेंगे, तो मे बी आप कभी कभी सही भी कर लें। बट वो एक माइंड में एक बात लेकर आता है बॉस के कि ये जो बंदा है ये मेरी प्रायोरिटीज़ को सामने नहीं रखता, ये अपनी तरह का, अपनी ही मर्ज़ी का काम करता है। तो इस तरह से अगर आप काम करोगे तो आपकी कभी भी रिस्पेक्ट उस ऑफिस में नहीं होने वाली जहां पर आप काम कर रहे हो, क्योंकि आप अपने बॉस की और अपनी ऑर्गेनाइजेशन की प्रायोरिटीज़ को सामने नहीं रख रहे, उनकी एक्सपेक्टेशंस को सामने नहीं रख रहे, जिसकी वजह से आपकी ऑर्गेनाइजेशन में प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं आपकी वजह से। तो ये टिप नंबर 1 थी। दैन जो टिप नंबर 2 है वो है जनाब प्रॉमिसेस एंड डेडलाइंस। कि आपने अपने बॉस के साथ जो प्रॉमिस किया है और उनके साथ जो डेडलाइन सेट की है, एक तो उस वादे को कभी ना तोड़ें, उस प्रॉमिस को कभी ना तोड़ें। और जो डेडलाइन आपको मिली है अगर वो बेहतर डेडलाइन है, समटाइम्स ऐसी डेडलाइंस भी मिल जाती हैं
جو بالکل بھی یعنی کہ ان کو ہم بالکل بھی امپلیمنٹ نہیں کر سکتے، ہم ان کو اچیو نہیں کر سکتے، تو وہ تو اور بات ہے. بٹ اگر ایک ڈیڈ لائن ایسی ہے کہ جو اچیویبل ہے، آپ اس کو اچیو کر سکتے ہو، اس میں زیادہ گیپ نہیں ہے، تو پھر اس ڈیڈ لائن کو اگر آپ میٹ نہیں کرتے تو آپ کبھی بھی سکسیس حاصل نہیں کر سکو اپنی جاب میں. تو آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے اپنی جو ڈیڈ لائنس ہیں ان کو ہر حال میں فلفل کرنا ہے. جو آپ نے وعدہ کیا ہوا ہے، جو آپ نے کام اپنے ذمہ لیا ہوا ہے، آپ کی مرضی سے آپ کو وہ کام دیا گیا ہے، تو آپ نے اس کام کو ہر حال میں فلفل کرنا ہے، ڈیڈ لائن کو میٹ کرنا ہے، کیونکہ مے بی اس کی وجہ سے آپ کو کوئی انسینٹیو مل جائے، آپ کو کوئی اور ترقی وغیرہ کے چانس مل جائیں. دین جو ٹپ نمبر 3 ہے وہ ہے سر بی اپڈیٹڈ، کہ آپ نے اپنے سراؤنڈنگس میں اپنے کمپیٹیٹرس کے ساتھ، اپنے آفس کے ساتھ بہت اپ ٹو ڈیٹ رہنا ہے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یار میری جاب کی جو ڈائنامک ریکوائرمنٹس ہیں وہ کیا ہیں، اور جو ہمارے کمپیٹیٹرس ہیں، جو رائیولز ہیں، ان کی کیا لیٹسٹ اپڈیٹ نیوز ہے، وہ کس طرح کے پروڈکٹ کو مارکیٹ میں لے کے آ رہے ہیں، ہم کس طرح کے پروڈکٹ کو مارکیٹ میں لے کے آ رہے ہیں. اگر آپ گورنمنٹ سیکٹر میں ہیں تو آپ نے بھی وہاں پر بھی ان تمام چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ یار ہم کس طرح سے اپنی آرگنائزیشن کو، اپنے آفس کو بہتر کر سکتے ہیں. اور جو لیٹسٹ اگر کوئی ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں تو آپ اپنے آفس میں، چاہے وہ گورنمنٹ سیکٹر ہو یا پرائیویٹ سیکٹر ہو، ہم اس کو کس طرح سے وہاں پر امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. تو آپ نے اپڈیٹ خود بھی رہنا ہے اور اپنے باس کو بھی اپڈیٹ رکھنا ہے. اور باس کو اپڈیٹ صرف اچھی چیزوں سے نہیں رکھنا. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ آپ سے کوئی مسٹیک ہو جاتی ہے، یا سم ٹائمز کوئی بیڈ نیوز آ جاتی ہے، ہم اس کو چھپا لیتے ہیں، تو اس سے بھی بہت زیادہ پرابلمس جو ہیں وہ کریٹ ہو جاتے ہیں. کیونکہ جب آپ صحیح ٹائم پہ اپنے باس کو نہیں بتائیں گے، وہ آپ کے باس ہیں، وہ زیادہ ایکسپیرینس ہیں، ہی نوز بیٹر ہاؤ ٹو ڈیل ان ڈفرینٹ سچویشنس. تو آپ اگر ان کو صحیح ٹائم پر صحیح بات نہیں بتائیں گے تو مے بی جو ڈیسیژن انہوں نے 2 ہفتے پہلے، 2 دن پہلے لینا تھا، آج وہ ڈیسیژن بہت زیادہ لیٹ ہو گیا ہو، تو اس کی جو ٹوٹل رسپانسبلٹی ہے وہ آپ پر جائے گی. تو آپ نے ایسا نہیں رہنا. آپ نے خود کو بھی اپڈیٹ رکھنا ہے اور اپنے باس کو بھی. ہر طرح کی انفارمیشن سے مسٹیک ہو جاتی ہے، سم ٹائمز پرابلمس بھی آ جاتے ہیں، بٹ ان کو چھپانا نہیں چاہیے. ان کو اوپن ہارٹیڈلی اپنے باس کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہیے اور ان کو بتا دینا چاہیے تاکہ اس کا پراپر ایک سولوشن نکالا جا سکے. دین جو ٹپ نمبر 4 ہے وہ ہے جناب ہیو میٹنگس. سم ٹائمز کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے باس کے ساتھ بات چیت کرنے سے گھبرا رہے ہوتے ہیں، اس کو اوائڈ کر رہے ہوتے ہیں، اس کے پاس ہی نہیں جاتے. اور جو کوئی اگر وہ میٹنگ کال بھی کرتے ہیں تو اس میں بھی جانے سے گھبراتے ہیں. میٹنگ میں جاتے ہیں تو وہاں کوئی بات نہیں کرتے ہیں، وہاں پہ کوئی بات بتاتے نہیں ہیں، بس ڈف اینڈ ڈم بن کر بیٹھ جاتے ہیں. اور جو بات ان کو کہی جا رہی ہوتی ہے اس کو بھی وہ غور سے نہیں سن رہے ہوتے، تو میٹنگ کا جو مقصد ہوتا ہے وہ بھی فیل ہو جاتا ہے. تو آپ نے بالکل بھی ایسا نہیں امپلائی بننا. آپ نے ایک بہتر امپلائی بن کے سامنے آنا ہے. میٹنگس میں جہاں آپ کو بلایا جائے، اگر آپ کی وہاں ضرورت ہے تو آپ وہاں جائیں، اپنے سجیشن بھی دیں، جو وہاں پہ باتیں ڈسکس ہو رہی ہیں ان کو نوٹ ڈاؤن بھی کر کے لے کے آئیں، اور ان کو اپنی جاب میں، اپنے پروفیشنل کیریئر میں ان کو امپلیمنٹ بھی کریں، ان کو انکلوڈ بھی کریں. یہ ٹپ نمبر 4 تھی. دین جو ٹپ نمبر 5 ہے سر وہ ہے فل اٹینشن. فل اٹینشن مینس کہ آپ کی جو جاب ہے وہ آپ کی فرسٹ پرائیورٹی ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جاب ایک آفس میں کر رہے ہو، وہ آپ کی پرائیورٹی نہیں ہے. آپ کی اپنی جو پرائیورٹی ہے وہ آپ کا ایک سب بزنس ہے یا آپ کا جو پارٹ ٹائم بزنس ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کی جو پرائیورٹی ہے وہ آپ کا پارٹ ٹائم بزنس ہے یا آپ کی پارٹ ٹائم جاب ہے، تو پھر آپ اسی کو دل لگا کے کریں، نہ کہ اس کام کو. سم ٹائمز ایسا ضرور ہوتا ہے کہ لوگ وہ کام کر رہے ہوتے ہیں جو ان کی پرائیورٹی نہیں ہوتی، جو ان کا پیشن نہیں ہوتا. یہ بہت انفارچونیٹ بات ہے. بٹ اگر ایسا ہو بھی گیا ہے تو فار دا ٹائم بینگ آپ جس جاب میں ہو، آپ جو کام کر رہے ہو، آپ اس کو دل لگا کے کریں تاکہ آپ شاید اسی میں پروگریس کر جائیں اور وہی آپ کا پیشن بن جائے. تو آپ نے اس طرح کی چیزوں کو اپنے مائنڈ سے بالکل نکال دیں کہ یہ میری پرائیورٹی نہیں ہے. دین جو ٹپ نمبر 6 ہے وہ ہے ٹیم پلیئر. کہ ایک اچھا جو امپلائی ہوتا ہے کسی بھی آرگنائزیشن کا، وہ ٹیم پلیئر ہوتا ہے. وہ کبھی بھی سنگل ہینڈڈلی کام نہیں کر سکتا. کوئی بھی باس ہو، کوئی سب آرڈینیٹ ہو، اب وہ کبھی بھی سنگل ہینڈڈلی کام کر ہی نہیں سکتا. آپ ہمیشہ ایک گروپ میں، ایک ٹیم میں بیٹھ کے کام کرتے ہو. سم ٹائمز کچھ لوگ آپ سے سینئر بھی ہوں گے، آپ کے کچھ لیول کے بھی لوگ ہوں گے، کچھ آپ سے جونیئر بھی ہوں گے. وہاں پر سویپر بھی ہوں گے، وہاں پہ نائب کاسد یا پیون جن کو کہتے ہیں وہ بھی ہوں گے، آپ کے سیکورٹی گارڈس بھی ہوں گے. آپ نے سب لوگوں کے ساتھ ایک اچھا ریلیشن شپ بلڈ کرنا ہے، کیونکہ ان میں سے کوئی بھی انسان آپ کی کسی بھی وقت آپ کی جاب میں کام آ سکتا ہے، وہ آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے. تو جب آپ لوگوں کی ہیلپ کریں گے، لوگوں کے ساتھ مل کر رہیں گے، اچھی گپ شپ رکھیں گے، سب کے ساتھ مل جل کر کام کریں گے، تب ہی آپ اپنی جاب میں پروگریس کر سکتے ہیں. دین جو آج کی لاسٹ ٹپ ہے وہ ہے جناب کمپلیٹ یور ٹاسک ان ٹائم. کہ آپ نے اپنی جو ٹاسک آپ لوگوں کو ملی ہوئی ہے، آپ نے اس کو ہر حال میں فلفل کرنا ہے.
جو बॉस ने आपको काम दिया है आप उस काम को पहले करें, बजाय इसके कि आप अपनी मर्ज़ी के काम करने लग जाएं कि ये मुझे लगता है कि ये जनाब ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है तो मैं इस बॉस ने जो कहा है उसको बाद में कर लूँगा, और जो मुझे काम सही लग रहा है वो मैं पहले कर लेता हूँ। तो इस तरह से कभी भी जॉब की जो गाड़ी है आपके बॉस के साथ वो कभी भी नहीं चल सकेगी, क्योंकि जो एम्प्लॉइज़ होते हैं और जो बॉस होते हैं और जो कॉलीग्स होते हैं वो एक ही गाड़ी के पहिए होते हैं, ये सब मिलकर काम करते हैं, तो ही आपकी जॉब जो है और ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बेहतर तरीके से रन हो सकेगी। आई होप कि आप लोगों को मेरी ये जो टिप्स हैं वो बेहतर लगी होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप मज़ीद मुझसे किस तरह की वीडियोज़ देखना चाहते हैं। अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।